अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं अदनान हुसैन। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। इस वीडियो में 3 खबरों पे हम बात करने वाले हैं और तीनों खबरें इंतहाई अहम होने वाली हैं। वीडियो आपने आखिर तक देखनी है। पहली खबर है, हाफिज की एक शर्त नियाजी की हवा ठुस, असद कैसर ने बड़ा इंकशाफ कर दिया। वो तहरीके इंसाफ जो इमरान खान की रिहाई का मुतालबा कर रही थी, लेकिन अब जो खबर मैं आप दोस्तों के सामने रखने वाला हूं उसके मुताबिक तहरीके इंसाफ इमरान खान की रिहाई से पीछे हट गई है। अगले चंद घंटों में जो तहरीके इंसाफ के साथ हुकूमत के मुज़ाकरात होने वाले हैं, उनमें तहरीके इंसाफ इमरान खान की रिहाई की जो शर्त है वो नहीं रखेगी। क्या दावा है, क्या इंकशाफ है, वो आपको बताऊंगा। फिर आज 1 जनवरी फौजी ट्रायल करारदाद पर जाली दस्तखत पकड़े गए हैं। ये जाली दस्तखत का क्या मामला है और ये करारदाद का क्या मामला है, ये भी आपको बताते हैं। और फिर इमरान खान की रिहाई कैसे होगी? हुकूमत ने पीटीआई को बता दिया कि आप ये करेंगे तो इमरान खान की रिहाई मुमकिन है। इन तमाम खबरों की तफसील जानने से पहले चैनल को आपने करना है सब्सक्राइब, साथ घंटी का निशान दबाना है, वीडियो को लाइक और शेयर करना आपने नहीं भूलना है। दोस्तों, असद कैसर साहब ने जो इंकशाफ किया है उसकी तफसील मैं आगे आप दोस्तों के सामने रखता हूं, लेकिन गुज़िश्ता दिनों जो तहरीके इंसाफ के 85 कारकुनान थे, उनको 9 मई के जो बलवे किए गए, 9 मई को फौजी तंसीबात पे जो हमले किए गए, उन पर जो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने वादा किया था कि उन्हें कैफर किरदार तक पहुंचाया जाएगा। 85 के करीब जो तहरीके इंसाफ के कारकुनान थे उनको सजाएं सुनाई गई। पहले तहरीके इंसाफ का यह बयानिया था कि जो 9 मई का हमले थे फौजी तंसीबात पे, वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। बकायदा उसमें एजेंसीज के लोग थे, उन्होंने जाके हमले किए थे, चाहे जिना हाउस हो, चाहे फैसलाबाद में आईएसआई का दफ्तर हो, चाहे कैंट के इलाके हो, चाहे जीएचक्यू हो। तमाम जो तंसीबात थी वहां पर जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के तहत एजेंसी के एहलकारों ने हमले किए, ये बयानिया बनाया गया था। लेकिन जब 85 के करीब कारकुनान की वीडियो फुटेजेस जारी की गई, बाकायदा उसमें दिखाया गया कि किस तरह वो फौजी तंसीबात पे हमला कर रहे हैं, चाहे जीएचक्यू हो, जिना हाउस हो, दीगर मकामात हो, तो फिर तहरीके इंसाफ ने वावेला किया कि जो फौजी ट्रायल है ये कानून के मुताबिक नहीं है। अब इस फौजी ट्रायल के हवाले से जो गुज़िश्ता दिनों डीजीआईएसपीआर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें भी उन्होंने चंद वजाहत की थी और उन्होंने दो टोक कहा था कि जो मंसूबा साज है और जो उसके प्लानर्स हैं उन पर जो है वो कह लीजिए कि घेरा तंग किया जाएगा, उनको कैफरे किरदार तक लाया जाएगा। लेकिन अब खैबर पख्तूनख्वा की जो असेंबली है उसने एक करारदाद मंजूर की है और इस करारदाद में क्या कहा गया है वो मैं आप दोस्तों के सामने रखता हूं। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि ये जो करारदाद मंजूर की गई, इसमें जाली दस्तखत पकड़े गए हैं। ये किसके दस्तखत पकड़े गए हैं ये भी आपको बताऊंगा। जो खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली है उसने सिविलियंस के खिलाफ मिलिट्री कोर्ट्स के फैसलों से मुतल्लिक मजम्मती करारदाद मंजूर कर ली। करारदाद हुकूमती रुकन अब्दुल सलाम ने ऐवान में पेश की। करारदाद में कहा गया, मुल्क में अदालती निजाम इंसाफ मौजूद है, शफाफ ट्रायल हर शहरी का हक है, मुहिब वतन शहरियों और सियासी वर्कर्स को मिलिट्री कोर्ट से सजाएं सुनाई गई। करारदाद के मतन में कहा गया कि ये ऐवान विफाक से मिलिट्री कोर्ट के गैर आईनी फैसले को वापस लेने की सिफारिश करता है। करारदाद में कहा गया मिलिट्री कोर्ट की जानिब से जो है वो और गैर कानूनी फैसले वापस लिए जाएं। करारदाद में 9 मई के हवाले से शफाफ इंक्वायरी किए जाने का भी मुतालबा किया गया। करारदाद पर अब दिलचस्प बात क्या है, करारदाद जब ये मंजूर की गई और पेश की गई, इस पर एक मुस्लिम लीग नून का जो रुकन है खैबर पख्तूनख्वा का, उसके दस्तखत मौजूद थे। अब ये सवालिया निशान था कि मुस्लिम लीग नून का जो रुकन है वो कैसे इस पर दस्तखत कर सकता है। तो जब इसकी खोज लगाई गई, इसकी तहकीक की गई, तो पता लगा कि वो जो दस्तखत थे वो जाली थे। यानी तहरीके इंसाफ जो जालसाजी से बयानिया बनाती है, 2 नंबरी करती है, वो यहां पर भी पकड़ी गई और ये जो जाली दस्तखत थे मुस्लिम लीग नून के रुकन के, वो पकड़े गए। बाकायदा करारदाद पर मुस्लिम लीग नून के एमपीए जलाल खान के जो दस्तखत थे वो भी मौजूद थे। ताहम जलाल खान ने दावा किया कि करारदाद पर मौजूद दस्तखत उनके नहीं है। बाकायदा उन्होंने एक वीडियो पैगाम जारी करके अपने जो दस्तखत थे उनकी वजाहत की कि वो जालसाजी से दस्तखत जो है वो करवाए गए। अब दिलचस्प बात क्या है? दिलचस्प बात यह है कि इस करारदाद के जरिए इस्टेब्लिशमेंट पे, फौज पे, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर पे दबाव डालने की कोशिश की जाएगी कि जो इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल है, क्योंकि ये सारा जो गडमस है, ये जो मिलिट्री ट्रायल का मामला चल रहा है, इसमें मरकजी किरदार इमरान खान का है कि इमरान खान को मिलिट्री ट्रायल से बचाया जाए, क्योंकि इमरान खान को भी ये लगता था कि उसका मिलिट्री ट्रायल होगा। लेकिन खबर मैं आपको गुज़िश्ता वीडियोस में दे चुका हूं कि इमरान खान को एटीसी अदालत भेजा जाएगा, मिलिट्री जो अदालत है शायद उसके हवाले ना किया जाए।
اگر جنرل فیض حمید کا معاملہ منطقی انجام کو پہنچتا ہے، وہاں پہ کچھ اس طرح کے انکشافات ہوتے ہیں اور وہ سلطانی گواہ بن جاتا ہے، تو پھر تو ملٹری ٹرائل کا جو عمران خان کا رستہ ہے وہ کھل سکتا ہے. لیکن بظاہر یہ نظر آتا ہے کہ 9 مئی کے جو معاملات ہیں اس میں عمران خان ذاتی حیثیت میں ان مقامات پہ موجود نہیں تھے، وہ گرفتار تھے. انہوں نے پہلے پلان بنایا تھا تو وہ اے ٹی سی میں اس کی جو معاملہ ہے، کیس ہے، وہ آگے چل سکتا ہے. اب جو تحریک انصاف حکومت کے ساتھ مذاکرات کرنے جا رہی ہے اگلے چند گھنٹوں میں، اس میں اسد کیسر ان مذاکرات کا حصہ ہے. اسد کیسر کی جانب سے بڑا انکشاف کر دیا گیا ہے. باقاعدہ اسد کیسر کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان اپنی رہائی نہیں چاہتا. وہ تحریک انصاف جو کہہ رہی تھی کہ عمران خان کو رہا کیا جائے، 500 دن سے زیادہ عمران خان کو جیل میں ہو گئے ہیں، اس کی رہائی اب ممکن بنائی جائے. تو اسد کیسر صاحب نے کہا ہے کہ عمران خان اپنے ورکرز کی رہائی تک جیل سے نہیں نکلیں گے اور پی ٹی آئی 2 جنوری کے حکومت کے ساتھ مذاکرات میں 2 مطالبات پیش کرے گی. اب 2 روز قبل اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کے بعد ان کی بہن علیمہ خان کا کہنا تھا عمران خان نے کہا ہے وہ نہ ڈیل کریں گے نہ بنی گالہ میں نظر بند ہوں گے. 1.5 سال جیل کاٹ چکا ہوں، مقدمات کا سامنا کروں گا. اب عمران خان کے حوالے سے بار بار یہ خبریں آتی تھیں اور تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا ہے وہ یہ بھی خبریں دیتا تھا کہ عید سے پہلے عمران خان رہا ہو جائے گا، دسمبر سے پہلے عمران خان رہا ہو جائے گا، یا جو نیا سال ہوگا اس میں عمران خان رہا ہو جائے گا. پہلے کہا جاتا تھا ٹرمپ آئے گا تو عمران خان رہا ہو جائے گا. لیکن اب معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کوئی ڈیل کرنا چاہتی ہے اور عمران خان یہ چاہتا ہے کہ پہلے جو کارکنان ہیں، جس میں یاسمین راشد ہے، جو عمر سرفراز چیمہ ہے، عمر سرفراز چیمہ کی جو حالت ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ویل چیئر پہ انہیں لایا جاتا ہے. پھر محمود الرشید ہے، اعجاز چودھری ہیں اور دیگر جو رہنما اور کارکنان ہیں. عمران خان یہ چاہتا ہے کہ پہلے ان کی رہائی ہو اور غالب امکان ہے کہ جو ریاست ہے وہ وہاں پہ معاملات کو دیکھ سکتی ہے کہ یاسمین راشد صاحبہ، جو کہ میرا خیال ہے غالباً 75 سے زیادہ 80 کے قریب ہیں، وہ 75-80 کے قریب ہے، ان کو رہا کر دیا جائے کچھ شیورٹی کے ساتھ، کیونکہ ایک طویل انہوں نے جیل کاٹ لی ہے. پھر عمر سرفراز چیمہ جو کہ اب ویل چیئر پہ ہیں، انہیں جو پیشیاں ہوتی ہیں ان میں لایا جاتا ہے، ان کی رہائی ممکن بنا دی جائے. محمود الرشید صاحب کو رہا کر دیا جائے. اعجاز چودھری کا تھوڑا سا معاملہ مشکل لگتا ہے کیونکہ اعجاز چودھری صاحب کی کچھ آڈیوز لیک ہوئی تھی جس میں اعجاز چودھری صاحب کچھ بتا رہے تھے کہ جو جنا ہاؤس ہے وہاں پہ کس طرح اس کو کہہ لیجیے آگ لگا دی گئی ہے اور جو بھی معاملات تھے، تو ان کا تھوڑا مشکل نظر آتا ہے. لیکن وہ تمام لوگ جو کہ ان تنصیبات پہ فزیکلی طور پہ ذاتی حیثیت میں موجود نہیں تھے، ان کے حوالے سے کوئی معاملہ نکل سکتا ہے. پھر جو اسد کیسر صاحب ہے انہوں نے کہا پی ٹی آئی کا مطالبہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی سمیت تمام ورکرز کو رہا کیا جائے. 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات کی جوڈیشل انکوائری کروائی جائے. بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ وہ اپنے ورکرز کی رہائی تک جیل سے نہیں نکلیں گے. پھر رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں انہوں نے جو ہے وہ کہہ لیجئے جو حکومت کا موقف ہے وہ بیان کر دیا ہے. رانا ثناء اللہ کی جو پوزیشن ہے وہ بڑی اہم ہے. رانا ثناء اللہ مشیر برائے سیاسی امور ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے. تو رانا ثناء اللہ نے کہا کہ تحریک انصاف کو پیشکش کرتے ہوئے کہا کہ 2 جنوری کو ہونے والے مذاکرات میں احتجاج کے طریقوں پر اتفاق کر لیں. یعنی کہ جو تحریک انصاف آئے دن کال دیتی ہے اسلام آباد پہ چڑھائی کی، تو رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگر آپ نے احتجاج کرنا ہے، ایک جو کہہ لیجئے پلان ہے اس پہ اتفاق کر لیجئے، اس کے بعد جو کرنا ہے حدود طے کر لیں، اس سے آگے لائن کراس نہیں ہوگی. رانا ثناء اللہ نے مزید کہا کہ جب تک حریف سیاسی جماعتیں بیٹھ کر بات نہیں کریں گی تب تک سیاسی استحکام ممکن نہیں ہے. دوسری جانب تحریک انصاف کے سینیٹر بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ ضابطہ اخلاق میں احتجاج کا طریقہ کار ڈال دیں تو یہ بہت اچھی بات ہے. یعنی کہ علی ظفر خود کہہ رہے ہیں کہ ایک ضابطہ اخلاق ہونا چاہیے، جو تحریک انصاف بے لگام احتجاج کرتی ہے اس سے جو ہے وہ قدغن لگ جائے گی اس پہ. سال 2025 میں سیاسی استحکام کے لیے عمران خان اور تحریک انصاف کے سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے، یہ علی ظفر نے مطالبہ کیا. لیکن جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، فوج ہے، وہ کیا سوچ رہی ہے؟ وہ بیسیکلی جو آرمی چیف جنرل عاصم منیر ہے، ان کا موٹیو یہی ہے. ان سے میں نے پہلے بھی آپ کو کہا ذاتی کوئی اناد نہیں ہے، ذاتی دشمنی نہیں ہے عمران خان کی. ان کا موقف یہ ہے کہ عمران خان اگر باہر آتا ہے تو پھر عدم استحکام کا پاکستان کو نشانہ بنایا جائے گا. سڑکوں پہ احتجاج کی کال، آئے دن تقریریں، الزامات، ایک سیاسی عدم استحکام ہوگا. جو اسٹاک ایکسچینج پرفارم کر رہی ہے، دیگر جو کاروباری ادارے ہیں وہ پرفارم کر رہے ہیں، ایک آپ کو استحکام نظر آ رہا ہے. تو کنسرن یہ ہے ریاست کا یا ریاستی اداروں کا کہ یہ دوبارہ ڈی ٹریک ہو جائے گا. اسی لیے عمران خان کے ساتھ جو معاملات طے ہو رہے ہیں وہ کسی
मुआहिदे के तहत हो रहे हैं। यानी इमरान खान बेसिकली बजिद है कि मैं डील करने को तैयार हूं, लेकिन उस डील को मैं रिटन फॉर्म में नहीं दूंगा, तहरीरी तौर पे नहीं दूंगा और कोई वीडियो फॉर्म में मैं नहीं दूंगा। तैयार इमरान खान है कि अडियाला जेल से मेरी जान छुड़वाई जाए और मुझे बाहर निकाला जाए। उसका एक जो दरमियानी हल है वो अगर इमरान खान गारंटी देता है और एश्योरेंसेस आ जाती हैं तो फिर इमरान खान को बनीगाला में नजरबंद किया जा सकता है। जब इमरान खान की तमाम सजाएं हो जाएंगी, जैसे 6 तारीख को 6 जनवरी को 190 मिलियन पाउंड वाला केस है, गालिब इम्कान है अगर उसमें सजा हो जाए या दीगर मुकदमात में, तो उन्हें बनीगाला में नजरबंद किया जा सकता है। बुशरा बीबी के साथ वो वहां वक्त गुजार सकते हैं, लेकिन उन पे ये कदगन होगी कि वो गुफ्तगू नहीं कर सकते, बयानबाजी नहीं कर सकते। वो सियासत जो अडियाला जेल में बैठ के वो सियासत कर रहे हैं, उन्हें इजाजत नहीं होगी कि वो सियासत कर सके। तो ये कंसर्न है रियासत का। अगर ये मामला दरमियानी रास्ता निकल जाता है तो फिर गालिब इम्कान है कि जो जनवरी 2025 से जुलाई 2025, जून 2025, ये जो 6 माह होंगे, इस दरमियान कोई ना कोई दरमियान का रास्ता निकल सकता है। इसमें जो क्रिटिकल महीने हैं वो जनवरी से मार्च तक के हैं, इनमें कोई ना कोई मामला तय हो सकते हैं अगर इमरान खान ये फैसला करें कि उन्होंने रियासत को जो है वो गैर मुस्तहकम नहीं करना। इस हवाले से जो भी मामलात होंगे और अगले 24 घंटों में क्योंकि मुज़ाकरात होने वाले हैं, जो मामलात होंगे मैं आप दोस्तों के सामने रखूंगा। अब तक ये चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ घंटी का निशान है उसको लाजमी दबाइए। वीडियो को लाइक और शेयर आप लाजमी कीजिए। फेसबुक पे देखने वाले दोस्त पेज को लाइक फॉलो करके इस वीडियो को लाजमी शेयर कीजिए। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।